تو पंजाब और दिल्ली में जो MLAs है वो आटू वाले बने हैं। इसलिए ये सियासतदानों ने ये हवा बनाएगी कि सियासत गंदा, इसलिए कि अच्छा इंसान इसमें ना घुस जाए, क्योंकि उस जिंदाबाद का टुकड़ा देते हैं और वो दौड़ा दौड़ा चलाता है क्योंकि वो भूखा होता है, उसे पता होती है वो मर जाएगा अगर उसको ये ब्रेड का टुकड़ा भी नहीं मिले। तो ये जो सियासतदान यहाँ के रहे हैं, इन्होंने ऐसी हालत की है कश्मीरियों की। तो पंजाब और दिल्ली में जो MLAs है वो आटू वाले बने हैं। जो हमारा 5 साल का एक CM जो पंजाब में था, छन्नी, उनको जो है एक मोबाइल रिपेयर शॉप वाले ने हरा दिया। आपकी बात है तो हमें समझ आना चाहिए। अगर ये एक तरफ से बोल रहे हैं यहाँ पे नॉर्मल सी है, हमने यहाँ पे जो है डेवलपमेंट किया है, तो कराए इलेक्शन, हम भी इंतजार कर रहे हैं, देखते हैं अगर लोग इनके साथ है तो सही है, जमहूरियत ने तो ताकत दी है, इन्हीं को चुनेंगे। पर ये इनके मन में डर है, चाहे ये कुछ भी कर ले। क्या आप भी उन लोगों से पैसा लेंगे जिन्हें आप मैंडेट देंगे? जनाब, पैसों की तो बात ही नहीं है। लोग तो परेशान है, बहुत सारे लोग हमारी पार्टी छोड़ के जा रहे हैं, इसलिए जा रहे हैं क्योंकि उनको पैसे नजर आते हैं बाकी जमातों में। हमारी जमात में तो पैसे ही नहीं है जनाब। हमने बिजली जो है मुफ्त फराहम की लोगों के लिए। पंजाब में जो है हमने जो डेलीवेजर्स है, कहीं 20,000 से ज्यादा डेलीवेजर्स जो है उनको परमानेंट किया। अगर यहाँ जम्मू कश्मीर में हो सकता है आप इलेक्शन जीतें और यहाँ आपकी हुकूमत हो, तो यहाँ जो जम्मू कश्मीर के लोग जूझ रहे हैं, जैसे मसाइल है, क्या करेंगे आप? इन जो मामले हैं, जो मसाइल है, जो इश्यूज है, यहाँ क्या करेंगे आप उन इश्यूज का लेकर के? ये मालूम है कि भारतीय जनता पार्टी जो है ये सिर्फ सत्ता की भूखी है, पावर की भूखी है। ये ठीक है, कराइए इलेक्शन, डर किस बात का है? तो इलेक्शन क्यों नहीं करा रहे? एक तरफ से ये बोल रहे हैं, एक तरफ से ये इलेक्शन नहीं करा रहे, तो ये तो तज़ाद। हमारे साथ रिजवान साहब है जो जम्मू कश्मीर आम आदमी पार्टी के स्पोक्समैन है, जम्मू कश्मीर में प्रेसिडेंट है यूथ्स का, ये भी एजाज़ नहीं हासिल है। तो जनाब रिजवान साहब से थोड़ा जानना चाहेंगे हम आम आदमी पार्टी का जो मंशूर है, जो मकसद है जम्मू कश्मीर में, इन्हें इलेक्शन में आना है नहीं आना है, या जो आज का इन्होंने ये इजलास तलब किया था, तो इस सिलसिले में क्या कार्रवाई हुई, क्या बात हुई यहाँ पे? रिजवान साहब जी, अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ये मौका देने के लिए अपनी बात रखने का आपके माध्यम से। पहली बात ये है कि जो आम आदमी पार्टी है ये बेसिकली एक वो तहरीकी पार्टी है जिसने पॉलिटिकल जो फंक्शनिंग है, जो पॉलिटिकल मैकेनिज़्म है और जो ट्रेडिशनल पॉलिटिक्स है उसको चैलेंज किया है। तो आम आदमी पार्टी जम्मू कश्मीर में पिछले कई सालों से काम कर रही है और 1 साल से हम पूरा एक्टिव है, हमारे लोग पूरे एक्टिव है ग्राउंड पे। और हम जो इसलिए ये ऐसा हो सकता है कि जैसा आपने सवाल किया कि आम आदमी पार्टी तैयार है इलेक्शन लड़ने के लिए, जनाब बिल्कुल हम तैयार है इलेक्शन लड़ने के लिए, लेकिन हमारी जो तौर तरीके, ये सवाल इसलिए आपके मन में होगा क्योंकि जो हमारे तौर तरीके हैं सियासत करने के, हमारा ट्रेडिशनल वे नहीं है सियासत करने का। हम ऐसी सियासत नहीं करते जो ट्रेडिशनली लोग करते हैं, एक दिखावे की सियासत, एक बनावट की सियासत। हमारी सियासत जो है वो एक जो गरीब आवाम है, जो मजलूम आवाम है, जो ऐसा अवाम है जिसे 70 साल से जिसका इस्तिसाल हुआ, उस मजलूम अवाम तक पहुंचना, उस माँ बहन तक पहुंचना, उस नौजवान तक पहुंचना जिसका सियासी तौर पे इस्तिसाल हुआ है। तो हमारी सियासत जो है इस पे मबनी है और इंशाअल्लाह ताला आने वाले वक्त में जो भी इलेक्शन होंगे यहाँ पे हम बिल्कुल पार्टिसिपेट करेंगे और अच्छे तौर से लड़ेंगे। सर रिजवान साहब, क्या आप समझते हैं यहाँ पे इलेक्शन होंगे और ज़रूर होंगे क्या? देखिए, जो हमारा देश है ये जमहूरी देश है। ये जब हम जमहूरियत की बात करते हैं तो जमहूरियत में जो सबसे बड़ा हक जो हमें है और जमहूरियत जो सबसे बड़ी ताकत एक इंसान को देती है, एक अवाम को देती है, वो है कि आपका वोट, कि आपको वो ताकत देते हैं कि आप खुद से एक जो है नुमाइंदा चुने। तो उस नुमाइंदे से, उस ताकत से हमें कोई नहीं रोक सकता है। हाँ, कुछ जो सियासी पार्टीज है जैसे भारतीय जनता पार्टी अभी हिंदुस्तान में है, ये जो है कॉन्स्टिट्यूशन का और जमहूरियत का जो है इन्होंने वक्तन फवक्तन जनाजे निकाले हैं, लेकिन जो है ये देश जो है ये बहुत बड़ा देश है। इसे कोई जो नेफोरियस डिजाइन्स है कुछ लोगों के, वो उससे ये देश जो है कमजोर नहीं पड़ेगा और आने वाले वक्त में जो है इलेक्शन को कराने ही पड़ेंगे, चाहे 1 साल बाद, 6 महीने बाद, या जब भी तब भी इनको इलेक्शन कराएंगे। और जब भी इलेक्शन होगा इंशाअल्लाह ताला यहाँ के लोग जो है इस बार बहुत यहाँ के लोगों ने सियासत देखी है और ये लोग जानते हैं
کہ کس انسان کو ووٹ دینا ہے، کیونکہ سب سے بڑا امتحان جو اس بار ہے وہ سیاسی پارٹیز کا نہیں، سیاسی جماعتوں کا نہیں ہے. اس بار جو امتحان ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ وہ سب سے بڑا امتحان لوگوں کا ہے، کیونکہ لوگ ہی جو ہے اصلی طاقت دیتے ہیں، لوگ ہی جو ہے نمائندے چنتے ہیں، لوگ ہی جو ہے سطح میں لوگوں کو بٹھاتے ہیں اور گورنمنٹس بناتے ہیں. اور یہ لوگوں کو سمجھ آیا ہے کہ اصلی طاقت ان سیاستدانوں کے پاس نہیں، اصلی طاقت ہمارے پاس ہے. رضوان صاحب، آپ جموں کشمیر میں عام آدمی پارٹی کے سپوکس مین ہیں جی اور عام آدمی پارٹی سے جڑے جو یوتھ ہیں ان کے پریزیڈنٹ بھی ہے. آپ نے شاید یہ سنا ہوگا کہ بی جے پی کے جو سینئر لیڈرز ہیں انہوں نے ایک کلیئر میسیج دی ہے کہ الیکشن تب تک نہیں ہوں گے جب تک میں پورے زیرو گراؤنڈ پر صفائی ہو. یعنی کہ جو بھی ان کے بیچ میں راستے میں الیکشن میں رکاوٹ پیدا کرے گا، یعنی کہ ان کا مقصد یہ ہے کہ جب تک نہ وہ الیکشن یہاں جیت پائیں گے تب تک الیکشن نہیں ہوگا. تو اگر الیکشن نہیں ہوگا تو آپ کیا کرنا چاہیں گے؟ پھر آپ کی طرف سے کیا ہوگا؟ سب سے بڑی چیز جو ہے، یہ بڑی حیرت کی بات ہے کہ بھارتیہ جنتا پارٹی ایک طرف سے یہاں پہ G20 کراتی ہے، ایک طرف سے یہ کہتی ہے کہ جو کشمیر ہے آئین میں، یہ جو پارلیمان میں یہ کہتے ہیں کہ ہم نے کشمیر میں ڈیولپمنٹ لائی. کشمیر اب ویسا نہیں رہا. تو آپ مجھے بتائیے، اگر کشمیر میں انہوں نے اتنا کام کیا ہے، اتنی ڈیولپمنٹ کی ہے، تو ٹھیک ہے کرائیے الیکشن، ڈر کس بات کا ہے؟ تو الیکشن کیوں نہیں کرا رہے؟ ایک طرف سے یہ بول رہے ہیں، ایک طرف سے یہ الیکشن نہیں کرا رہے. تو یہ تو تضاد. یہ معلوم ہے کہ بھارتیہ جنتا پارٹی جو ہے یہ صرف سطح کی بک کی، پاور کی بک کی ہے. انہوں نے راجنیتی جو کی ہے ہندوستان میں، پورے ہندوستان میں بٹوارے کی راجنیتی کی ہے. یہ ہندوستان اگر بنا ہے، یہ دیش جو ہمارا اتنا بڑا دیش ہے، جو آگے بڑے ریاستوں، بڑے کنٹریز سے جو مقابلہ کر رہا ہے، بڑے دیشوں سے جو مقابلہ کر، اگر ہندوستان مقابلہ کر رہا ہے بڑے دیشوں سے، تو اس وجہ سے کر رہا ہے کیونکہ یہاں کا جو ہے ہر ایک کا کنٹریبیوشن رہا ہے، چاہے ہندو ہو، مسلم ہو، سکھ ہو اور عیسائی ہو. یہ اس بھائی چارے کو توڑنا چاہتے ہیں، لیکن ان کو یہ معلوم نہیں کہ ایسے کروڑوں لوگ یہاں پر آئے اور گئے ہیں، ایسے لاکھوں ہزاروں حکمران آئے ہیں گئے ہیں، لیکن جو اصلی طاقت ہے، اصلی طاقت لوگوں کی ہوگی. یہ ان کو ابھی سمجھ نہیں آ رہی. یہ ان کو تب سمجھ آئے گی جب ان کو لوگ جو ہے سطح سے اتاریں گے اور گھسیٹ دیں گے ان گاٹیوں میں، ان کالی گاٹیوں میں جہاں سے ان کی واپسی نہیں ہوگی. اچھا رضوان صاحب، اگر الیکشن ہوں گے نہیں تب آپ کا ایجنڈا ہوگا کیا؟ دیکھیے جناب، ایک جب انسان جو سیاست میں آتا ہے، جو میرا ماننا ہے، اور جو یہ پارٹی جو ہے عام آدمی پارٹی جو ہے، کیجریوال جی کی سوچ جو ہے، سیاست صرف ایسا نہیں ہے کہ آپ کو الیکشن لڑنا ہے اور آپ کو ایم ایل اے بننا ہے. ایم ایل اے تو ہمارے بنتے آئے ہیں، چاہے وہ پیسے کی بنیاد پہ، چاہے وہ چوری کی بنیاد پہ، چاہے وہ ریگنگ کی بنیاد پہ، چاہے وہ کولیبریشن کی بنیاد پہ، جو مرکزی جماعتوں سے ان کی کولیبریشن ہوئی ہے. تو سرکاریں تو بنی ہیں، این سی تو بنی ہے، 1987 کے الیکشن انہوں نے ریگ کرائے، وہ سرکار تو بنی. تو اس کا مطلب ہے یہ بڑی بات نہیں ہے کہ آپ یہ بڑی بات ہے کہ آپ الیکشن میں آئے، آپ جو ہے الیکشن لڑیں، لیکن اس سے بڑی بات ہے جو مدعے اٹھانے ہیں، جو دبی ہوئی آواز ہے لوگوں کی، ان کے مسئلے ہمیں سامنے لانے ہیں. یہ بھی سیاست ہے، اور سیاست کا سب سے بڑا یہ جو ایک پارٹ ہے، سیاست کا سب سے بڑا حصہ ہے کہ آپ کو آواز اٹھانی ہے. الیکشن ہو نہ ہو، ہم لڑتے رہیں گے حقوق کے لیے. جو یہاں کے نوجوان ہیں، جو یہاں کے لوگ ہیں، ان کے حقوق کے لیے ہم لڑتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. اچھا رضوان صاحب، اگر الیکشن ہوں گے تو آپ جموں کشمیر کی سبھی سیٹوں پر لڑیں گے؟ انشاءاللہ تعالی ہم سبھی سیٹوں پہ لڑیں گے. دیکھیے، میں نے جیسے کہا کہ امتحان اس بار لوگوں کا ہے، تو انشاءاللہ تعالی جو واقعی میں لوگ جو ہے اب اویئر ہو چکے ہیں، جو لوگوں کے دل میں ہوگا انشاءاللہ تعالی وہ ووٹ کے ذریعے باہر آئے گا ایونچولی. اچھا رضوان صاحب، کیا وہ ٹریڈیشنل ویسے ہی رہے گی جیسے کہ پہلے یہاں سیاست میں رہی ہے کہ مینڈیٹ اسی کو مل رہا ہے جو جس کا اپروچ ہو، انفلوئنس ہو، جو لینڈ لارڈ ہو، جو کیپٹلسٹ ہو، یا جس کا کریکٹر ٹھیک نہ ہو، یا جس کا ریکارڈ ٹھیک نہ ہو، وغیرہ وغیرہ؟ کیا آپ بھی انہیں کو ایسے ہی لوگوں کو مینڈیٹ دیں گے کیا؟ جناب، جو آپ کے سامنے میں کھڑا ہوں، جو آپ کے سامنے انسان کھڑا ہے، یہ ایک معمولی گھر سے ہی تعلق رکھتا ہے. میں کسی سیاسی بیک گراؤنڈ سے تعلق نہیں رکھتا. میں کوئی بڑا بزنس مین نہیں ہوں. میں حالانکہ میں کچھ چیزیں جو ہے چھوڑ کے آتا ہوں، یہ اپنی چوائس ہوتی ہے، کیونکہ جب آپ لوگوں کے لیے نکلتے ہیں obvious سی بات ہے، یہ جو ہے آپ کو بہت ساری چیزوں کی قربانی دینی پڑتی ہے، کیونکہ جب آپ کو کوئی بڑا چیز حاصل کرنا ہو. لیکن جو ہم سارے لوگ جو اس جماعت میں ہیں، میکسیمم میں آپ کو کہوں گا، میکسیمم لوگ جو ہے وہ معمولی لوگ ہیں،
اور معمولی لوگ ہی جو ہے حکمران لاتے ہیں, معمولی لوگ ہی گورنمنٹ بناتے ہیں. آپ اس کی مثال دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے جو پنجاب اور دلی میں جو ایم ایل ایز ہے وہ آٹو والے بنے ہیں. جو ہمارا 5 سال کا ایک سی ایم جو پنجاب میں تھا چھنی, ان کو جو ہے ایک موبائل ریپیئر شاپ والے نے ہرا دیا. اس سے ہمیں سمجھ آتا ہے کہ عام آدمی پارٹی کی آئیڈیالوجی کیا ہے, عام آدمی پارٹی کے جو اصول ہے وہ کیا ہے, اور عام آدمی پارٹی جو ہے جو گراؤنڈ سے جڑے لوگ ہیں, جو گراؤنڈ سے اٹھے ہوئے لوگ ہیں, جو لوگوں کی بات کرتے ہیں, جو گراؤنڈ پہ لوگ ہیں, جو ان کے مسئلے مسائل ہیں ان کی بات کرتے ہیں, انہیں کو انشاءاللہ تعالیٰ آگے بڑھاتے ہیں عام آدمی پارٹی. آپ بھی ان لوگوں سے پیسہ لیں گے جنہیں آپ مینڈیٹ دیں گے؟ جناب پیسوں کی تو بات ہی نہیں ہے, لوگ تو پریشان ہیں. بہت سارے لوگ ہماری پارٹی چھوڑ کے جا رہے ہیں, اس لیے جا رہے ہیں کیونکہ ان کو پیسے نظر آتے ہیں باقی جماعتوں میں. ہماری جماعت میں تو پیسے ہی نہیں ہے جناب. تو اسی وجہ سے ہے جو بہت سارے لوگ جو ہے یہاں پہ سروائیو نہیں کر پاتے ہیں, کیونکہ یہاں پہ پیسہ نہیں ہے, یہاں پہ سوچ ہے. اور جو سوچ ہے سب سے بڑی طاقت ہے. وہ پیسے کو بھی ہراتی ہے, وہ شہرت کو بھی ہراتی ہے, وہ بڑے طاقتور لوگوں کو بھی ہراتی ہے. جب آپ کے پاس سوچ ہو, اور جب صحیح سوچ ہو, وہی اصلی جنون دل میں پیدا کرتی ہے. اور جو جنون جو ہوتا ہے, جنون ہی جو ہے, آپ اگر اتہاس اٹھائے, پورے دنیا کا اتہاس اٹھائے, جو بھی بڑے لوگ ہیں یہاں پہ, جو بھی بڑے لوگ ہیں جنہوں نے اتہاس بدلا ہے, جنہوں نے ایک لوگوں کے لیے مثال قائم کی ہے, ان لوگوں نے ہمیشہ ایک ان کے دل میں جنون تھا, جذبہ تھا. پیسے حالانکہ نہیں ہوں گے, لیکن جنون اور جذبہ جو ہے ہمیشہ آپ یہ کامن چیز پائیں گے ان کے دلوں میں تھا. اور انشاءاللہ تعالیٰ جو کشمیر میں جو ہمارے ساتھ عوام جڑی ہے اور لوگ جڑے ہیں, ان کے دل میں بھی جنون اور یہ جذبہ ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا رضوان صاحب, کیجریوال صاحب آپ کے سربراہ ہیں بھارت میں. جب انہوں نے الیکشن جیتا تو دلی کے سی ایم بنے ہیں, تو انہوں نے بہت ساری چیزیں ایسی کی ہے کہ جو لوگوں کو راحت ملی ہے. کچھ پیکیجز انہوں نے دیے ہے, جیسے بجلی کا معاملہ انہوں نے لوگوں کو اس میں راحت دی ہے. انہوں نے تقریباً 200 یونٹ فری کر دیے ہیں. اور پانی کا معاملہ ہے, اس میں بھی فری کچھ کر دیا ہے. اور ایجوکیشن کا معاملہ ہے, ٹوٹلی فری کر دی ہے ایجوکیشن. اور ہیلتھ کا سیکٹر جو ہے اس میں بھی انہوں نے فری کر دیا ہے. ہیلتھ سیکٹر میں بھی لوگوں کی خدمت بڑی اچھی طرح سے انہوں نے جو کہہ رہے ہیں وہ کر رہا ہوں. تو آپ اگر یہاں جموں کشمیر میں, ہو سکتا ہے آپ الیکشن جیتیں اور یہاں آپ کی حکومت ہو, تو یہاں جو جموں کشمیر کے لوگ جوجھ رہے ہیں, جیسے مسائل ہے, بجلی کا ہے, پانی کا ہے, روڈ کا ہے, چاول کا یہاں معاملہ ہے, اور ایجوکیشن کا معاملہ ہے, اور ہیلتھ کا بھی معاملہ ہے, کیا کریں گے آپ ان جو معاملے ہیں, جو مسائل ہیں, جو ایشوز ہیں یہاں, کیا کریں گے آپ ان ایشوز کا لے کر کے؟ دیکھیے انشاءاللہ تعالیٰ یہ تو ہے. دیکھیے دلی میں گورنمنٹ آئی تو دلی میں بدلاؤ لایا, حالانکہ وہ بھی یو ٹی ہے. وہاں پہ جو ہے ایل جی کی جو ایل جی ایڈمنسٹریشن ہے اس کی مداخلت ہے وہاں پہ, جو بھارتیہ جنتا پارٹی کی مداخلت ہے وہاں پہ, وہاں کی گورنمنٹ میں. لیکن پھر بھی آپ دیکھیے اروند کیجریوال نے پھر بھی بدلاؤ لایا وہاں پہ. اتنی مداخلت ہو کے سپریم کورٹ سے آرڈرز نکلتے ہیں کہ جو ہے ان کے رائٹس جو ہے, سی ایم کے رائٹس جو ہے اور گورنمنٹ کے رائٹس جو ہے, ان کو یہ دیے جائے, لیکن اس کے بعد یہ ایک آرڈیننس پاس کرتے ہیں. تو آپ دیکھیے اس بیچ میں کام کرنا, اس بیچ میں بدلاؤ لانا, یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. اور اس کے بعد جب ہماری گورنمنٹ پنجاب میں بنی, آپ پنجاب کی بات کریے, پنجاب میں ہم نے محلہ کلینک بنائے, پنجاب میں ہم نے بجلی جو ہے مفت فراہم کی لوگوں کے لیے, پنجاب میں جو ہے ہم نے جو ڈیلیویجرز ہے کہیں 20,000 سے زیادہ ڈیلیویجر جو ہے ان کو پرماننٹ کیا, اور کافی سارے کام جو ہے ہم نے پنجاب میں بھی کیے. تو یہ جو ہے یہ ایک سٹینڈرڈ پالیسی ہے عام آدمی پارٹی کی. لیکن عام آدمی پارٹی جو ہے محدود اس تک ہی نہیں ہے. جو آنے والے وقت میں انشاءاللہ تعالیٰ جب ان کے لوگ جو ہے آگے اور زیادہ طاقت دیں گے, تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ پورے ہر جگہ میں بڑے بڑے کام کریں گے, اس سے بھی بڑے بڑے کام کریں گے. اور بات رہی جموں کشمیر کی, جو ہماری ریاست ہے, جیسے میں نے کہا کہ پچھلے 70 سال سے ہم نے بڑے حکمران دیکھے, سیاسی پارٹیز دیکھی, سیاست دیکھی, ہم نے بہت ساری چیزیں دیکھی ہم نے. تو اور اس بیچ میں جو ہے جو عام انسان ہے وہ پستا گیا. تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ جب ہماری گورنمنٹ بنے گی تو یہ ساری چیزیں جو ہم سودائے جو ہے, فیسلٹیز جو ہے, بینیفٹ جو ہم باقی ریاستوں میں دیں گے, انشاءاللہ تعالیٰ جموں کشمیر میں بھی دیں گے. جموں کشمیر میں جی. اچھا عرفان صاحب, سب سے بڑی بات یہاں پورے بھارت بھر کے لوگوں کو یہ فیس کرنا پڑ رہا ہے کہ کرپشن ایک عام سی بات بن گئی ہے, ایک معمولی سی نہیں, ایک بہت بڑا چیلنج ہے یہاں کے لوگوں کو. کرپشن کے بغیر یہاں پہ کوئی کام نکلتا ہی نہیں, اور غریب لوگ پس رہے ہیں جیسے کہ آپ کر رہے ہیں. تو اور کرپشن کے حوالے سے آپ کیا کرنا چاہیں گے؟ کرپشن
को ख़त्म करना चाहेंगे, या करप्शन के खिलाफ किस तरह से आप उठ खड़ा होंगे, या कोई ऐसा सेमिनार भी आया, या कोई ऐसा कुछ प्रोसेशन भी नहीं हुआ आपकी तरफ से कि ये करप्शन के खिलाफ? देखिए जनाब, मैं आपको बताना चाहता हूँ हम इस टाइम पे ताकत में नहीं हैं यहाँ पे, लेकिन आप अगर देखेंगे चाहे वो SI के इम्तिहानात हो, हम पहले लोग थे लाल चौक में, हमने जलसा किया, प्रोटेस्ट किया करप्शन के खिलाफ, उन लोगों के खिलाफ जिनने करप्शन किए। चाहे फायर एंड एमरजेंसी सर्विसेज के जो धांधलियां हुई उसमें हम पहले लोग थे जो सड़कों पे आए, उसके खिलाफ हमने लड़ा। जब यहाँ पे बुलडोजर चलाए गए गरीब आवाम पे, हम पहले लोग थे जो हंगर स्ट्राइक पे बैठे। चाहे वो वोकेशनल ट्रेनर्स की बात हो, हम पहले लोग थे जो धरनों पे आए। चाहे जिस भी इंसान की बात हो, हम पहले लोग हैं। चाहे वो एपटेक का स्कैम हो रिसेंटली, हमने वो बात उठाई, हमने नेशनल मीडिया में बात उठाई, हमने जो है हम सड़कों पे आए, उनके साथ शाना बशाना चले। हालांकि हम ताकत में नहीं, लेकिन जैसा मैंने कहा कि सियासत सिर्फ ऐसा नहीं है कि आपको वोट हासिल करने, सियासत ये भी है कि सबसे बड़ी जो सियासत का हिस्सा है वो है कि आपको बात उठानी है और अपने जो हुकूक है वो लोगों तक पहुंचाने हैं। और हमने बात उठाई, इंशाल्लाह ताला आगे भी हम जो है बात उठाएंगे। अच्छा रिजवान साहब, आप आम आदमी पार्टी के स्पोक्स में तो बेशक है, क्या आप का जो जुनून है जिसे आप इलेक्शन में झोंकना चाहते हैं, 70 साल या 75 साल पुराने जो सियासतदान है, सियासत के खिलाड़ी है और बहुत बड़े पॉलिटिशियन है यहाँ के, क्या आप उनको हरा पाएंगे? वतुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा। अल्लाह जिसे इज्जत देता है, जिसके दिल में सच्चाई होती है, उसे वो कामयाब करता है। जिसके दिल में सच्चाई नहीं होगी, कामयाबी सिर्फ ये नहीं होता है कि आप अल्लाह ताला आपको MLA दे, आप इसको कामयाबी समझते हैं। अल्लाह आपको हुक्मरानी दे, आप इसको कामयाबी समझिए। तो इम्तिहान होते हैं। असली जो है, असली कामयाबी अल्लाह ताला देता है जब आपके दिल में जो है नेक नीति हो, वो असली कामयाबी है। वो तोहफा है अल्लाह ताला की तरफ से। MLA बनना, गवर्नमेंट में आना, ये तोहफा नहीं, अल्लाह ताला की तरफ से आपके दिल में वो शऊर पैदा करना, आपके जहन में वो शऊर पैदा करना कि आपको सही रास्ते पे चलना है और लोगों का काम करना है और ऑनेस्टली काम करना है। और इंशाल्लाह ताला आने वाले वक्त में, जैसे मैंने कहा, मैं वही नौजवान हूँ जिसे सियासत से एक वक्त पे बहुत शिद्दत नफरत थी और मैंने आज तक वोट नहीं दिया है। लेकिन जो आम आदमी पार्टी है, आम आदमी पार्टी ऐसी जमात है जिसने हम जैसे नौजवानों को जगाया और हम जैसे लोगों को एक भरोसा दिलाया कि हाँ, हम इंशाल्लाह ताला अपने हुकूक के लिए लड़ सकते हैं, अपने लोगों के लिए लड़ सकते हैं, अपने रियासत जम्मू कश्मीर के लिए लड़ सकते हैं। अच्छा रिजवान साहब, क्या जो लोग 50 साल 70 साल से सियासत में हैं और उन्होंने वो हुकूमत भी की है, मिनिस्टर भी रहे हैं, MLA भी रहे हैं, आपकी नज़र में वो लोग जम्मू कश्मीर के लिए कुछ करे हैं कि नहीं किया है उन्होंने, या किस नज़र से देखते हैं आप? देखिए, मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। आप एक इंसान से सब कुछ छीन लेते हैं, उससे जो है आप कपड़े छीन लेते हैं, उससे उसका घर छीन लेते हैं, उससे उसके सपने छीन लेते हैं, उससे वो जीने का अधिकार छीनते हैं। और जब वो इंसान बेचारा भूखा होता है तो उसको आप ब्रेड का टुकड़ा देते हैं और वो दौड़ा दौड़ा चलाता है क्योंकि वो भूखा होता है, उसे पता होती है वो मर जाएगा अगर उसको ये ब्रेड का टुकड़ा भी नहीं मिले। तो ये जो सियासतदान यहाँ के रहे हैं, इन्होंने ऐसी हालत की है कश्मीर, सब कुछ छीन लिया उनसे, फिर छोटे छोटे टुकड़े दिए, चाहे वो किसी भी रंग में हो, छोटे छोटे ब्रेड के टुकड़े दिए इनको। लेकिन जो इनका असली काम था वो इन्होंने नहीं किया। असली काम दिल्ली में बैठे अरविंद केजरीवाल जी ने किया है कि एक बेहतर इंस्टीट्यूट्स दिए, वहां पे बेहतर एजुकेशन दी, फ्री एजुकेशन दी, हेल्थ केयर सिस्टम दिया और फ्री हेल्थ केयर सिस्टम दिया, वहां की फ्री ट्रांसपोर्टेशन दिया, पूरा निजाम बदल दिया। गवर्नमेंट स्कूल्स में स्विमिंग पूल्स दिए। एक ऑटो वाले का बच्चा, एक मजदूर का बच्चा, एक गरीब का बच्चा, एक मजलूम का बच्चा, हर कोई वहां पे पढ़ रहा है आलिशान स्कूल में। जैसे प्राइवेट स्कूल्स होते हैं वैसे गवर्नमेंट स्कूल्स वहां के बना दिए। आप मुझे बताइए 70 साल में ये क्या एक यूनिवर्सिटी नहीं बना सकते थे? ये जो हमारे सियासी जमातें यहाँ की है, ट्रेडिशनल पार्टी, चाहे NC हो, PDP हो, होंगे इनके बड़े नाम, लेकिन इसका मतलब नहीं है कि बड़े नाम होने से आप सही हो गए। आप मुझे बताइए 3 CM थे इनके, क्या ये यहाँ पे यूनिवर्सिटी नहीं बना सकते थे इतने 70 साल में? एक यूनिवर्सिटी इतनी बड़ी नहीं बना सकते थे कि हमारे बच्चों को बाहर जाना पड़ता है पढ़ने के लिए और 2,500 करोड़ कश्मीर से जो है वो बाहर की रियासतों में जाता है। इसलिए जाता है क्योंकि हमारे पास यहाँ पे यूनिवर्सिटीज हैं और हमारे बच्चे जो है बाहर पढ़ने के लिए उनको भेजना पड़ता है। लेकिन जब वो वापस आते हैं, उनको लगता है कि उनका कर्जा उठा के माँ बाप उनको बाहर भेजते हैं, लोन उठा के बाहर भेजते हैं, जमीनें बेच के बाहर भेजते हैं उनको पढ़ने के लिए। उनको लगता है कि PhD करके, MBA करके या और कोई डिग्री करके यहाँ पे जो है, यहाँ पे ये इसका रोजगार होगा, यहाँ पे ये नौकरी लगेगा। लेकिन नौकरियां किन की लगती है? नौकरियां लगती है इन सियासतदानों के
बच्चों की, भतीजों की, बांजों की, और जो इनके जो बाकी आसपास के लोग होते हैं उनकी नौकरियां लगती है, लेकिन जो ये बेचारा जो ये एलिजिबल कैंडिडेट होता है, जो बाहर पढ़ के आया होता है, इसकी नौकरी नहीं लगती क्योंकि इसके पास रिश्वत देने के लिए पैसे नहीं होते। ये हकीकत है जम्मू कश्मीर की। अच्छा रिजवान साहब, क्या मैसेज आएगी लोगों को आपकी तरफ से, आम आदमी की पार्टी की तरफ से, केजरीवाल साहब की तरफ से, लोगों को क्या मैसेज दे रहे हैं आप? मैसेज बस यही है कि जो ताकत है, असली ताकतवर लोग आप हो, असली ताकतवर लोग जो है आम जनता है, और इस ताकत का हमें इस्तेमाल करना है। हमें बेवकूफ बनाया गया है पूरे हिंदुस्तान में और खासकर हमारी रियासत जम्मू कश्मीर में। हमें यह बोला गया कि आम इंसान ताकतवर नहीं है, लेकिन असली चीज जो है आम इंसान ही ताकतवर है। आम एक हवा बनाई गई कि सियासत गंदा है, सियासत इसलिए ये सियासतदानों ने ये हवा बनाई गई कि सियासत गंदा, इसलिए कि अच्छा इंसान इसमें न घुस जाए। क्योंकि जब वो सियासत में कोई भी अच्छा इंसान जाए उसको बोलते हैं क्योंकि सियासत गाली की तरह लगती है। ये इन लोगों ने ही बनाया है सियासत हवा, ताकि अच्छे लोग ना आए, क्योंकि इनको पता है ये करोड़ों का बिजनेस है। इनके करोड़ों के बिजनेस में जो है कोई शरीकदार आएगा, इनके करोड़ों का बिजनेस जो है वो फना हो जाएगा अगर कोई ईमानदार इंसान आ गया। लेकिन केजरीवाल जी जो आम आदमी पार्टी की जो आइडियोलॉजी है, वो इसी जो है इन्हीं भ्रष्टाचारी लोगों को, इन्हीं जो है करप्ट लोग हैं, इनके खिलाफ जाना है इंशाल्लाह ताला, और आवाज उठानी है, सच्चाई की आवाज उठानी है, और इन सारे लोगों को इस बार जो है इस बार मात देनी है। और वो कौन देगा? वो इंसान, वो लोग देंगे, आम जनता देगी जम्मू कश्मीर की इंशाल्लाह ताला। चले साहब, रिजवान साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं एडवोकेट शबीर अहमद, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आम आदमी पार्टी बारामूला। आज का हमारा जो यहाँ प्रोग्राम था, हमारे जो बारामूला के हमारे जनरल सेक्रेटरीज हैं डिस्ट्रिक्ट के जनाब जावेद अहमद डार साहब, उनके घर पे हमने पूरे बारामूला डिस्ट्रिक्ट की 7 कॉन्स्टिट्यूंसीज़ के ज़िम्मेदारान को बुलाया था कि हमारी 23 तारीख को तह प्रोग्राम के तहत हमारा एक जलसा हो रहा है, जिसमें हमारे कुछ ज़ुमा दिल्ली से भी आ रहे हैं। तो उसी बारे में एक स्ट्रेटजी चार्ट का आउट करनी थी, और हम यहाँ बैठे थे जावेद साहब के घर पे, तमाम 7 कॉन्स्टिट्यूंसी के ज़िम्मेदारान और हमारे यूथ के ज़िम्मेदारान। तो हमने ये प्रोग्राम तय किया कि 23 जुलाई को बारामूला डॉग बंगलो में हमने वेन्यू सेट किया है, और उस दिन हमारा एक यहाँ जलसा होगा, जिसमें दिल्ली से भी हमारे जो हैं वो ज़ुमा आएंगे, उसमें मिनिस्टर्स वगैरह जो हैं वो सब होंगे। तो हमारी तमाम जो हमारे यहाँ की गयूर अवाम है डिस्ट्रिक्ट बारामूला, कुपवाड़ा और बांडीपुरा की, उन सब से हमारी ये अपील रहेगी कि वो इस दिन जोग दर जोग आएँ और उस जलसे को कामयाब केजरीवाल साहब जिंदाबाद, आम आदमी पार्टी जिंदाबाद, आम आदमी पार्टी जिंदाबाद।